वेलकम बैक। शहरनामे का बाकायदा आगाज करेंगे और यहाँ आपको बताएंगे चिराग तले अंधेरा। डेरे गाजा खान के इंसाफ चौक पर सेवरेज का गंदा पानी जमा हो गया, जबकि शहरी इंतजामिया और अवामी नुमाइंदों पर बरस पड़े। रिपोर्ट कर रहे हैं हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर शेख रमजान नदीम। जी, मैं मौजूद हूँ डेरा गाजी खान के अहम चौक, अहम शरा इंसाफ चौक पर। और यहाँ की अहम बात यह है कि इस चौक के चारों तरफ सरकारी दफातर मौजूद हैं। यहाँ पर डिप्टी कमिश्नर ऑफिस, आरपी ऑफिस, डीपी ऑफिस और सेशन कोर्ट, सिविल कोर्ट, अदलिया, वकला के चैम्बर्स और इसी तरह रेलवे रोड और कॉलेज, स्कूल जाने वाले रास्ते, मेन दफातर इसी चौक पर मौजूद हैं। यहीं से गुजरते हैं और ये गंदे पानी सीवरेज की वजह से ये पानी आवाम को मुश्किलात दे रहे हैं। शहरी मौजूद हैं, इनसे जानेंगे। भाई, आप इस बारे में क्या कहेंगे? ये रोज़मर्रा की जो सीवरेज का पानी है, ये कमिश्नर की नाअहली है और ज़िला इंतज़ामिया की नाअहली है। हम बच्चों को साथ लेकर जाते हैं। कल भी ये बच्चे घिरे थे और कमिश्नर सुबह सुबह अजानों के टाइम जी राउंड करते हैं शहर का। वो अपने घर के आगे से देखें, अपने दफ्तर के सामने देखें, उन्हें ये नज़र नहीं आता यहीं से गुजर रहे हैं, 20 दफ़ा गुजर रहे हैं। ये हमारे MP MNA की नाअहली है। आप इन लोगों के खिलाफ जितनी खबरें लगाएं, अखबार में चलाएं, चैनल पे चलाएं, ये भी इसी की इंतहा नहीं तो और क्या है? खान की अहम सड़क है, कचहरी और हर स्कूल भी बच्चे भी आते जाते हैं। मेहरबानी करके जल्द से जल्दी किया जाए। जैसा कि मेरे भाई ने कहा कि हम कमिश्नर साहब, डिप्टी कमिश्नर साहब और CEO जवाद गोंदल, मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन, इंतहाई नाअहली का सबूत आप देख सकते हैं। ना नमाजी नमाज पढ़ सकते हैं, ना बच्चे स्कूल जा सकते हैं। गुजर कर लोगों का कहना है कि कमिश्नर साहब आप एक्शन लें और इसी तरह अवामी नुमाइंदे MP MNA एक्शन लें और फौरी तौर पर ये सीवरेज का मसला हल करें। कैमरामैन टीम के साथ शेख रमजान नदीम, डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर, मेट्रो 1 न्यूज़, डेरा गाजी खान। यहाँ पर आपको बताएं कि 16 दिसंबर का दिन पाकिस्तान में स्याह दिन के नाम से मनाया जाता है। पेशावर आर्मी पब्लिक स्कूल में मुल्क दुश्मन अनासर ने 130 फूलों के शहीद कर दिया और जुल्म की एक दास्तान रकम कर दी। साने में डस्का के बहादुर बेटे ने अपनी जान का नजराना दिया और मुल्क और कौम का सर फख्र से बुलंद किया। इस पर मजीद बात कर लेते हैं उस्मान हैदर से, जो इस वक्त शहीद खुशनू जैद के वालिद के साथ मौजूद है। जी उस्मान, बताइएगा। जी बिल्कुल, आज 16 दिसंबर का रोज़ है। तो 16 दिसंबर को पाकिस्तान को दो बड़े सानियों से दो चार होना पड़ा। एक 1971 को बड़ा सानिया हुआ जो पाकिस्तान को दो हिस्सों में तकसीम कर गया। तो दूसरा उससे बड़ा सानिया 2014 को APS स्कूल में हुआ, जहाँ पे 130 नन्हे फूलों ने जामे शहादत नोश किया। दुश्मनाने इस्लाम और दुश्मनाने पाकिस्तान ने बड़ी बर्बरियत और कुफ्र से मुजाहरा करते हुए 130 फूलों को शहीद किया। मैं इस वक्त डस्का के नवाही गांव डुगरी में मौजूद हूं। मेरे साथ उस नन्हे फूल के वालिद मौजूद हैं जो इस साने में शहीद हुए। मजीद इनसे बात करते हैं। जिस हर गुजरता दिन ही और बच्चे की याद दिलाता होगा। आज 16 दिसंबर है, क्या कहेंगे? जब जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जब 16 दिसंबर आता है या बल्कि दिसंबर का महीना शुरू होता है तो हमारे जो जिंदा दिल भी मुरझा जाते हैं। हमें उन फूलों की याद आती है जो हमें इस दुनिया में हमें तन्हा छोड़ गए हैं। किसी के लिए तो होगा, लेकिन उन जालिमों के लिए, उन बदबख्तों के लिए जिन्होंने हमारे दिल को वो अज़ियत पहुंचाई, हम कभी भी इस वाक़या को फरामोश नहीं कर सकते। तो लेकिन इसके बावजूद हमारे बच्चों ने मुल्क व कौम के लिए कुर्बानी दी है। हमारे उन नन्हे फूलों का क्या कसूर था? उन नन्हे फूलों ने उन जालिमों से क्या सलूक किया था? अगर जुल्म किया होगा तो हमने किया होगा, बड़ों ने किया होगा। उन नन्हे फूलों ने उनसे क्या किया? लेकिन फिर भी हमारे हौसले बुलंद हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का एहसान है कि हम इसके बावजूद हम अपने मुल्क व कौम के लिए मज़ीद कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं। इनका यही कहना है कि हम इन नन्हे फूलों की कुर्बानी जो है वो कभी भी नहीं भूलेंगे। पूरा पाकिस्तान और पूरी पाकिस्तानी कौम जो है वो इन नन्हे फूलों की कुर्बानी की मकरूज़ रहेगी। हम ये दुश्मनाने इस्लाम और दुश्मनाने पाकिस्तान को बताना चाहते हैं कि हमारे हौसले पस्त नहीं कर सकते। जी खबर देंगे आपको गुजरांवाला से। गुजरांवाला में मेट्रो 1 न्यूज़ के नुमाइंदे राना जावेद महमूद पर कातिलाना हमले का वाक़या पेश आया है। हमले में राना जावेद महमूद को ज़ालिमाना तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। नामालूम मुसल्लह अफराद ने अचानक कातिलाना हमला करके जख्मी कर दिया। सहाफ़ती तंजीमों ने CPO गुजरांवाला से मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर हमला करने वाले नामालूम अफराद तलाश करके उनके खिलाफ एक्शन लिया जाए और मुजरिमान के किरदार तक पहुँचाया जाए।
قانون سب کے لیے برابر ہوگا. سمندری ٹریفک وارڈن نے میونسپل کمیٹی کے نرالے دن کا خلاف ورزی کرنے پر چالان کر کے گاڑی کو بند کر دیا. اسی پر مزید بات کرتے ہیں وہاں پر موجود اپنے نمائندے محمد طاہر سے. جی طاہر، کیا معاملہ ہے بتائیے گا. جی بالکل، سمندری شہر میں جو ہے وہ قانون سب کے لیے برابر ہوگا. ٹریفک وارڈن نے ثابت کر دیا ہے، ٹی ایم اے کی ٹرالی کو روکا گیا ہے اور اس کا چالان کر کے جو ہے وہ بند کر دیا گیا ہے کیونکہ وہ ون وے کی خلاف ورزی کر رہے تھے. ہمارے ساتھ ٹریفک وارڈن موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. سر، کیا کہیں گے جو وائلیشن کر رہے ہیں، کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میڈیا پرسن نے اس کی نشاندہی کی تھی، ٹرالی کی ون وے آ رہی ہے، ہم نے اس کے خلاف کارروائی کی ہے، بند کر دیا ہے ون وے کی. قانون سب کے لیے ایک ہے، چاہے کوئی سرکاری ملازم ہے، کوئی بھی ہے، قانون ایک ہے. اس سے قیمتی جانیں جا سکتی ہے ون وے آتے ہیں. ہم نے بار بار جو ہے میڈیا کے توسط سے ایڈورٹائزمنٹ کی ہے کہ جو ون وے کی وائلیشن کرے گا اس کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی، مقدمات کے اندراج کیا جائے گا. ابھی ہم نے اس کو بند کر دیا ہے اور اس کے افسران بالا کو میڈیا کے توسط سے لکھ کے بھجوایا جائے گا. جی بالکل، ٹریفک وارڈن اہلکار کا بھی یہی کہنا ہے کہ جو بھی وائلیشن کرے گا اس کے خلاف ہم کارروائی کریں گے. اور ابھی جو ہے وہ ٹی ایم اے کی ٹرالی کو بند کر دیا ہے اور جو ہے اس چلان بھی اس کا کر دیا گیا ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ ون وے کی خلاف ورزی سے بہت ساری قیمتی جانوں کا پہلے ضیاع ہو چکا ہے اور مزید جو ہے وہ ٹریفک وارڈن جو ہے وہ کارروائیاں کر رہی ہے تاکہ قیمتی جانوں کو محفوظ رکھا جا سکے. جی، اور یہاں آپ کو بتائیں گے، خانیوال محکمہ تعلیم کے افسر شاہی نے غریب گھر کی لڑکی کا روزگار چھین لیا ہے. اختیارات کا ناجائز استعمال کر کے ایم فل کی تعلیم یافتہ اقرا نامی لڑکی کو دھکے دے کر اسکول سے نکال دیا. بوسیدہ نظام سے تنگ لڑکی نے اپنی ایم فل کی پروفیشنل ڈگری سمیت تمام تر تعلیمی اسناد کو آگ لگا کر جلا دیا ہے. ایم فل کی تعلیم یافتہ اقرا نامی لڑکی نے 2 ماہ قبل گورنمنٹ گرلز ایلیمنٹری اسکول جوائن کیا تھا. تاہم محکمہ ایجوکیشن کے افسران نے اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے غریب گھر کی بچی کا روزگار چھین لیا. تاہم اقرا نامی لڑکی نے دل برداشتہ ہو کر اپنی تمام تر تعلیمی اسناد کو آگ لگا کر جلا دیا. فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے غریب گھر کی لڑکی روتے ہوئے اپنی تمام تر تعلیمی اسناد کو خود آگ لگا رہی ہے، جبکہ شہریوں نے ڈپٹی کمشنر خانیوال، کمشنر ملتان، وزیر اعلیٰ پنجاب سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا ہے. خیرپور میں سانحہ پشاور اے پی ایس کے حوالے سے دفاع پاکستان ریلی نکالی گئی. ریلی کی قیادت پی ڈی ایم کے صدر پیر عبدالقادر زبیر احمد، رئیس علی حسن جانوری، مولانا گل احسن، عاشق عباسی، زاہد محمود، ہیومن رائٹس کی عبد المجید قاضی شکیل، خیرپور شوگر ملز کے احمد علی جمانی، سنی ایکشن کمیٹی، سنی رابطہ کمیٹی، پیر عبد المجید اندل اور اس کے علاوہ ہندو کمیونٹی کے لوگوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی. ریلی خیرپور سے سکھر تک نکالی گئی. شہرنامے کا سلسلہ جاری ہے، حاضر ہوتے ہیں ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. شہرنامے کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے اور یہاں آپ کو بتائیں گے تحصیل ہارون آباد کے کاشتکاروں کا پانی چوری نہ روکنے پر اسسٹنٹ کمشنر اور محکمہ انہار کے خلاف شدید احتجاج کیا گیا. کسانوں نے پانی چوری روکنے کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ بھی کر دیا ہے. ہارون آباد میں کسانوں کی مشکلات ہیں کہ تھمنے کا نام ہی نہیں لے رہی ہیں. گندم کی بوائی کے وقت کھاد کی مصنوعی بحران کے ساتھ اب نہری پانی کی چوری نے بھی ایک بار پھر سر اٹھا لیا ہے. اسی حوالے سے آج نہر 1R کے سینکڑوں کسانوں نے اسسٹنٹ کمشنر ہارون آباد اور محکمہ انہار کے خلاف شدید احتجاج کیا گیا. کسانوں کا کہنا تھا کہ پانی چوری کے خلاف اے سی کو متعدد بار آگاہ کیا گیا ہے، لیکن اے سی کسانوں کی مشکلات حل کرنے کے معاملے سے متعلق مکمل طور پر چپ سادھے ہوئے ہیں، جبکہ ایس ڈی او انہار بھی محکمانہ غفلت کا شکار ہیں. کسانوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے اس معاملے کا فوری نوٹس لینے اور ذمہ داران کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا ہے. پیراڈائم اسکول سسٹم نے پہلی دفعہ راولپنڈی میں طلبہ و طالبات کے لیے کلچرل فیسٹیول اور ہڈن ٹیلنٹ کا انعقاد کیا، جس میں ڈاکٹر حافظ ظفر پرنسپل پنجاب کالج راولپنڈی کیمپس، اسد نثار ڈائریکٹر پنجاب کالج کاموکی کیمپس، اسامہ فضل راولپنڈی کی سیاسی سماجی شخصیت رانا صفدر اور دلشان اور قومی شاعر سید سلیمان گیلانی کی شرکت. مزید جانتے ہیں راولپنڈی سے ہمارے نمائندے ملک قیصر امین سے. جی قیصر امین، بتائیے گا.
जी बिल्कुल, पैराडाइम स्कूल सिस्टम रायमंड की जानब से कल्चरल फेस्टिवल और टैलेंट हंट प्रोग्राम का अहतमाम किया गया, जिसमें तलबात ने प्रोग्राम्स किए हैं और खूब दाद वसूल की। मज़ीद हम जानते हैं इंतज़ामिया और जो तलबात से बात करते हैं इस हवाले से कि वो क्या कहते हैं। My name is Saida Mubin Naqvi. I'm academic director in Paradigm School System. We are organizing cultural festival and talent hunt in our campus. The main purpose to organize this function is to bring out the hidden abilities of our kids and bring up the character building, national and international days awareness, ethical grooming and personality development. Me and my team worked very hard to make this function successful, and I hope so inshallah this event will give you very positive vibes. Thank you so much. Allah. میں انتہائی ممنون ہوں پیراڈائم اسکول سسٹم کا کہ انہوں نے اتنا خوبصورت پروگرام ارینج کیا اور مجھے بھی یہاں پہ انوائٹ کیا. تو میں اب یہاں پہ دیکھ رہا ہوں کہ بچوں نے خوبصورت ڈریسز پہنے ہوئے ہیں, پیرنٹس بھی آئے ہوئے ہیں, علاقے کے لوگ جو ہیں وہ بھی آئے ہوئے ہیں, بچے بھی آئے ہوئے ہیں, کچھ مہمان بھی آئے ہوئے ہیں. یہاں پہ ایک وہ شاعر بھی بلایا ہوا تھا, بڑی خوبصورت پوئٹری سننے کو ملی اور بڑی اچھی موسیقی جو ہے وہ یہاں پہ سننے کو مل رہی ہے. اور اسکولوں کے اندر اس طرح کی ایکٹیویٹیز کا ہونا یہ بچوں کے اعتماد کو بھی بڑھاتا ہے اور یہ ہمارے پاس ہماری ثقافت کا بھی جو ہے وہ آئینہ دار ہے. تو میں مبارکباد دیتا ہوں پرنسپل پیراڈائم اسکول سسٹم سیدہ مبین نقوی کو کہ انہوں نے اس طرح کا ایک خوبصورت پروگرام جو ہے وہ آرگنائز کیا. بہت شکریہ. آج کلچر ڈے تھا اور آج ہم نے بہت انجوائے کیا. ہم نے اس دن کے لیے بہت اچھے سے پریکٹس کی تھی. آج ہمیں میڈلس بھی ملے ہیں اور ہمارے ٹیچرس اور ہم نے بہت اچھے سے اس کی ٹرائی بھی کی تھی اور ہمارے ٹیچرس نے ہمیں بہت سپورٹ کیا تھا. ایکچولی ہمارے اسکول میں آج کلچر فیسٹیول اور ٹیلنٹ کا انعقاد کیا ہے. ہمارے کیمپس نے, ہمارے اسٹاف نے اور ہم سب نے بہت محنت کی ہے اور آج کا فنکشن ہم کبھی نہیں بھولیں گے. جی جیسا کہ آپ نے طلباء اور طلبات کی بات سنی, ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے اس فیسٹیول کو بہت انجوائے کیا, جبکہ اسکول انتظامیہ کا کہنا ہے کہ اس میں ہم نے یہ پروگرام اس لیے انعقاد کیا جس میں طلباء اور طلبات کو ہمارے تہذیبی ثقافتی صلاحیتوں کو اجاگر کیا جائے. تو دوسری جانب آپ کو بتائیں گے لیا فتح پور پیغام پاکستان کے حوالے سے گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول میں سیمینار کا انعقاد کیا گیا ہے, جس کا مقصد طلباء میں دفاع پاکستان کی آگاہی, پاک فوج اور شہدائے 16 دسمبر آرمی پبلک اسکول کے بچوں کے لیے دعا کی گئی ہے. اسی حوالے سے محمد اسلم ملک ہمارے ساتھ موجود ہیں, مزید ان سے جان لیتے ہیں. جی آگاہ کیجیے گا. جی بالکل, ہم اس وقت موجود ہیں گورنمنٹ ہائی اسکول فتح پور میں. یہاں پر پیغام پاکستان کے حوالے سے ایک سیمینار کا انعقاد کیا گیا, جس کا مقصد طلباء میں پاکستان کے دفاع کی آگاہی ہے. اس حوالے سے ہمارے ساتھ ٹیچر موجود ہیں حسن رضا صاحب, ان سے بھی جانتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک بہت اچھا انیشیٹو ہے پیغام پاکستان, تو بیسیکلی آگاہی کی مہم ہے اور ہم اس کو اپریشیٹ بھی کرتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ سب سے بڑی بات اس کی یہ ہے کہ یہ وہ پیغام ہے جس کے ذریعے ملک میں امن آ سکتا ہے, جس کے ذریعے ملک میں سلامتی آ سکتی ہے اور اس کے ذریعے ہی ملک ہمارا ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکتا ہے. اور اس کے لیے ہمیں اتحاد کی ضرورت ہے, نظریہ پاکستان پر عمل پیرا ہونے کی ضرورت ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جن اصولوں پر اس ملک کو بنایا گیا تو ان اصولوں پر عمل درآمد کرنے کی ضرورت ہے, تاکہ ہم دہشت گردی اور انتہا پسندی جیسی برائیوں سے, خرابیوں سے بچ سکیں. اور یہی راستہ ہے جس سے ہم اپنے ملک کو ترقی کی راہ پر لے کے جا سکتے ہیں. اسی حوالے سے طلباء بھی میرے ساتھ موجود ہیں, ان سے بھی جانتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے. جی السلام علیکم. جی آج کا جو جس موضوع پر ہم نے تقریر کا انعقاد کیا ہے وہ ہے پیغام پاکستان. یہ اس سلسلہ سے تیار کی گئی ہے کہ تاکہ ہم بچوں کے اندر حوصلہ اور جذبہ پیدا کر سکیں اور ہماری جو پاک فوج ہمارے بارڈروں پر حفاظت کرتی ہے اس کی وجہ سے ہم سکون سے یہاں رہ سکتے ہیں. اور ہم اس لیے سب کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہمیں پاک فوج کے ساتھ ہمیشہ کھڑے رہنا چاہیے اور اپنے پاکستان کی حفاظت میں ان کی مدد کرنی چاہیے. جی بالکل, ان کا کہنا یہی تھا کہ اتحادی واحد چیز ہے جس سے ہم آگے بڑھ سکتے ہیں. محمد اسلم ملک, میٹرو نیوز, فتح پور. شاکاٹ کے 55 سالہ غریب محنت کش کو بیوی کی وفات کے بعد دوسری شادی کرنا مہنگا پڑ گیا. 9 سرباز خاتون دھوکے باز نکلی. مزید تفصیلات ہمارے نمائندے ناظم ستار کی اس رپورٹ میں.
शाहकोट के 55 साल गरीब मेहनत कश को बीवी की वफात के बाद दूसरी शादी करना महंगी पड़ गई। मोहल्ला गोसिया का रैशी 5 बच्चों का बाप मोहम्मद सलीम ने रोते हुए मीडिया को बताया कि इसकी पहली बीवी की वफात के बाद घर बच्चों को देखभाल के लिए 45 साल मुतल्लिका खतून हमेरा बीबी से 2 जुर्मा में शादी की, जो कि धोखेबाज निकली। माड़ा बंदा हाँ जी, मेरी ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੀ ਬੀਵੀ ਫੌਤ ਹੋ ਗਈ ਸੀਗੀ। ਆ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਸੀਗੇ, ਘਰ ਦਾ ਜਾਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਚੱਲਦਾ। ਇੱਕ ਔਰਤ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰ ਲਈ ਬੇਵਾ ਨਾਲ, ਉਹਨੇ ਵੀ ਜੀ ਗਾਂ ਛੱਡੇ ਸੀ 5 ਬੱਚੇ। ਤੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ 6 ਮਹੀਨੇ ਸਹੀ ਰਹੀ ਆ, ਬਾਅਦ ਚ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਫਰਾਡ ਕਰਕੇ ਹੈ ਨਾ ਜੀ, ਘਰ ਦਾ ਕੀਮਤੀ ਸਮਾਨ ਕੋਈ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਚਲੇ ਗਈ। ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਵੀ ਕੀਤੀ ਮਨਾਉਣ ਦੀ ਵੀ, ਆ ਜਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਗਲਤੀਆਂ ਹੋ ਹੀ ਜਾਂਦੀਆਂ ਵਾ, लेकिन उन्होंने है ना मिलते उल्टा केस कर दिया। नौसरबाज खतून ने मोहम्मद सलीम के बच्चों पर तशद्दुद के बाद चंद माह में ही घर से कीमती सामान लेकर फरार हो गई। गरीब मेहनत कश मोहम्मद सलीम ने अपनी बीवी को वापस लाने के लिए काफ़ी कोशिश की, इलाका के शरीफों को भी लेकर गया, लेकिन धोखेबाज बीवी ने मोहम्मद सलीम पर उल्टा केस कर दिया। इस अदालत में घसीटना शुरू कर दिया। मेरी पहली मम्मा फौत हो चुकी है, मेरे पापा ने दूसरी शादी कर ली थी, जो उनसे मेरी दूसरी मम्मा वो हम पे बहुत तशद्दुद करती, हमसे सारा काम करवाती थी, और उसने मेरे पापा के ऊपर 2 केस भी कर दिए। मोहम्मद सलीम और उसके बच्चों ने रोते हुए अपील की है कि इन्हें इंसाफ फराहम किया जाए। कैमरामैन टीम के साथ नाज़िम स्टार, मेट्रो 1 न्यूज़, शाहकोट। और यहाँ आपको बताएंगे, पीर महल में शाहरा अरसे दराज से टूट फूट का शिकार हो चुकी है। आए रोज हादसात मामूल बन चुके हैं। ये मेन शाहरा है, म्यूनिसिपल कमेटी के ऑफिस और स्कूल को मिलाती है। मजीद जानते हैं आरिफ रजा मट्टू की इस रिपोर्ट में। पीर महल मेन शाहरा अरसा दराज से टूट फूट का शिकार है। आए रोज हादसात मामूल बन चुके हैं। ये मेन शाहरा असिस्टेंट कमिश्नर पीर महल का ऑफिस, म्यूनिसिपल कमेटी के ऑफिस और स्कूल को मिलाती है। इसी शाहरा पर म्यूनिसिपल कमेटी का ऑफिस, रेस्क्यू 11 का ऑफिस, सिटी थाना और पीर महल का मशहूर स्कूल नंबर 1 भी इसी शाहरा पर मौजूद है। टूट फूट का शिकार होने की वजह से हादसात मामूल बन चुके हैं। मुतअद्दिद बार हुकूमत बाला को कहने के बावजूद भी इंतजामिया के कान पर जूं तक न रेंगी। पीर महल की MPA के फंड में से भी इस रास्ते की सुनवाई ना हो सकी। ये मेन रोड है, ये स्कूल को भी जाता है, ये थाना को भी जाता है, ये कमेटी दफ्तर को भी जाता है। ये टूट फूट का शिकार है और यहाँ पे हादसात होने का भी खतरा है। काफ़ी दफ़ा इधर हादसात हुए भी हैं। हमारी सरकार से अपील है कि इस रोड को दोबारा बनाया जाए या रिपेयर किया जाए। तमाम उन्नास का मौजूदा हुकूमत को यही कहना है कि रोड को ठीक करवाया जाए ताकि आने जाने में ट्रैफिक की रवानी मामूल बन सके। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ पीर महल की मेन शाहरा जो अरसा दराज से टूट फूट का शिकार है। इसी शाहरा से बच्चे स्कूल भी आते हैं, तहसील कमेटी का ऑफिस भी इसी रोड पर है, थाना भी आते जाते हैं, रेस्क्यू 1122 का ऑफिस भी इसी रोड पर है। लेकिन अरसा दराज से टूट फूट का शिकार होने की वजह से लोगों को आने जाने में मुश्किलात का सामना है और हादसात मामूल बन चुके हैं। लोगों का मौजूदा हुकूमत को यही कहना है कि रास्ते को रिपेयर किया जाए ताकि आने जाने में बेहतरी आ सके। आरिफ रजा मट्टू, मेट्रो 1 न्यूज़, पीर महल। 16 दिसंबर तारीख का स्याह तरीन दिन। खानेवाल पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज यूनिवर्सिटी की तरफ से बच्चों के लिए शमें रोशन की गईं और उनके लिए दुआएं करवाई। मज़ीद जानते हैं इस हवाले से वहाँ पर मौजूद हमारे नुमाइंदे आमिर नसीर से। जी आमिर, क्या तफसीलात हैं आपके पास, आगाह कीजिएगा। 16 दिसंबर तारीख का वो स्याह दिन है। ये दिन पेशावर में जो है वो आर्मी पब्लिक स्कूल में छोटे बच्चों पे दहशतगर्दों ने हमला करके 141 से ज़्यादा बच्चों को शहीद कर दिया था। तो खानेवाल पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज यूनिवर्सिटी में बच्चों के लिए जो है वो शम्मा रोशन की गई है और उनके लिए दुआएं की गई है। तो हमें इसका मौजूद है एक स्टूडेंट, इनसे जानते हैं कि इस वाले से क्या करे जाएंगे। जी बताइएगा कि सानिया इतना बड़ा हुआ पेशावर में, क्या कहना चाहेंगे? Today we've marked the solemn occasion of the 8th anniversary of the Peshawar misfortune that took place on 16th December 2014. To once again give a reminder to the terrorists that despite their overwhelming brutality and cruelty, we are not going to renounce our mission of education. Thank you. जी बिल्कुल, स्टूडेंट का भी यही कहना था कि इस दिन को हम कभी नहीं भूल सकते। तो एक और स्टूडेंट मेरे साथ मौजूद है, इनसे जानता है। जी भाई बताइएगा, आप इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे? मैं इस हवाले से कहना चाहूँगा ये तारीख का बहुत बड़ा सानिया था जो कि 16 दिसंबर 2014 को हुआ, जिसमें 140 से ज़्यादा मासूम जानें चली गई और उनके माँ बाप आज तक रो रहे हैं। तो हमें इस पर काबू पाने के लिए हमें एक होना पड़ेगा। जी बिल्कुल, स्टूडेंट का भी यही कहना है। तो मिस्टर मौजूद है एक टीचर, इनसे जानते हैं कि ये सानिया के हवाले से क्या कहना चाहिए। जी मैडम बताइएगा, स्याह दिन है, सोगवार है, क्या कहना चाहेंगे आप? बिल्कुल स्याह दिन है, दो हवालों से।
ایک تو سقوط ڈھاکہ کے حوالے سے کہ مشرقی پاکستان ہم سے علیحدہ ہوا، اور دوسرا یہ 16 دسمبر جو شہدائے پشاور کے حوالے سے. تو بات صرف احساس کی ہے. یہ بتائیے گا میڈم، مائیں جو ہے وہ بچوں کے لیے تیار کرتی ہے، ہم نے آنے کے لیے تیار نہیں تھے کہ ماں نے کہا آپ سکول جائیں، دوبارہ بچے واپس نہیں آئے. اگر لوگ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں یہ تو امتحان ہے ایک لحاظ سے، اور ہمارے بچوں نے جو قربانی دی ہے یقیناً وہ رائے گانی جائے گی. اللہ تعالیٰ ماؤں کو صبر جمیل عطا کرے اور حوصلہ دے، اور مائیں اس طرح کے بہادر بچے پیدا کرتی رہیں گی پاکستان. جی بالکل، مسٹر موجود ہے ٹیچر، ان کا یہ کہنا تھا کہ 16 دسمبر جو ہے وہ پاکستان کا سیاہ دن ہے. اس دن کو کبھی بھی نہیں بھولا جاتا. معصوم بچے جنہیں دہشت گردوں نے جو ہے حملہ کر کے شہید کر دیا گیا ہے. خانیوال پبلک اسکول اینڈ یونیورسٹی میں جو ہے وہ بچوں کے لیے دعائیں، ہر کلاس میں دعائیں کی گئی ہیں، اور ان کے لیے شمع روشن کی گئی ہے کہ اللہ پاک ان کی مغفرت کرے، اللہ پاک ان کو جنت میں جگہ دے. جی، اور یہاں آپ کو بتائیں گے توسا شریف سے، جہاں ایوارڈ فاؤنڈیشن فیصل آباد کی طرف سے 200 سیلاب زدہ خاندانوں میں گرم بستر تقسیم کیے گئے ہیں. مزید دیکھتے ہیں توسا شریف سے اپنے نمائندے محمد یوسف چانڈیا کی یہ رپورٹ. توسا شریف ایوارڈ فاؤنڈیشن فیصل آباد کی طرف سے 200 سیلاب زدہ خاندانوں میں گرم بستر تقسیم کیے گئے. ایوارڈ فاؤنڈیشن کی ایگزیکٹو ڈائریکٹر کرسٹینا پیٹر صاحبہ پروجیکٹ آفیسر پرویز ہول صاحب نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ سیلاب زدہ لوگوں کی خدمت ہمارا مشن ہے. 2 ماہ قبل ہماری پوری ٹیم نے سیلاب زدہ علاقوں کا وزٹ کیا. پہلے ہم نے 1 ماہ کے لیے 500 خاندانوں میں راشن تقسیم کیا ہے. اب 200 خاندانوں میں گرم بسترے تقسیم کیے ہیں. انشاءاللہ ہم مزید بھی یہ خدمت کا سلسلہ جاری رکھیں گے. گرم بسترے علاقہ سوکڑ، منگروٹھا، ٹھٹھا لگاری کے سیلاب زدگان کو دیے گئے. تقریب میں سردار عمیر خان، عثمان خان لگاری نے شرکت کی. کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد یوسف چانڈیا، میٹرو 1 نیوز، توسا شریف. جتوئی کے ایک نجی اسکول میں عالمی ماحولیاتی اور ادارہ WWF پاکستان مظفر گڑھ کی ٹیم کی جانب سے بچوں میں تحائف تقسیم کیے گئے. عالمی ماحولیاتی ادارہ WWF پاکستان مظفر گڑھ کی ٹیم کی جانب سے جتوئی کی نجی اسکول میں بچوں میں تحائف تقسیم کیے گئے. اسکول پرنسپل شمشیر علی جعفری نے کہا کہ اس قسم کی تقریبات بچوں میں شعور اجاگر کرتی ہیں اور پڑھائی میں دلچسپی لانے کے مترادف ہیں. اسکولوں میں تعلیم کے ساتھ ساتھ اس قسم کی سرگرمیاں دلچسپی کا باعث بنتی ہیں. بچوں کو ماحول کو آلودہ کرنے سے بچانا اور چرند پرند سمیت تمام جانداروں کی حفاظت اور درختوں کو زیادہ سے زیادہ لگانے کے حوالے سے آگاہی بھی دی گئی تاکہ آنے والی نسلیں اس تیزی سے پھیلتی ہوئی آلودگی سے نجات پا سکیں. حکومت پنجاب کی طرف سے تلمبہ میں اراضی سینٹر تو قائم کر دیا گیا ہے، لیکن بکنگ کروانے کے لیے PTCL جیسی سہولت سے عوام کو محروم رکھا گیا ہے. آئیے جانتے ہیں وہاں پر موجود ہمارے نمائندے رانا اعظم سے. جی رانا اعظم، آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، میں سر موجود ہوں تلمبہ اراضی سینٹر میں. حکومت پنجاب کی طرف سے تلمبہ میں اراضی سینٹر تو قائم کیا گیا ہے، لیکن نقل بک کرانے کے لیے PTCL جیسی سہولیات سے محروم ہے. آئیے ان سے جانتے ہیں سائل ان سے کہ کیا کہنا چاہتے ہیں PTCL کے حوالے سے. جی ہم یہاں پہ اراضی سینٹر میں آتے ہیں نقل لینے کے لیے. یہاں پہ کوئی سہولت موجود نہیں ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو تلمبہ اپنا میاں چنو تحصیل کے اندر PTCL کی سہولت موجود ہے اور یہاں بھی سہولت ہونی چاہیے. بابا جی آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ ہاں جی ٹھیک ہے، تقریب ہے، غریب آدمی نے باہر چلو جانا بڑا کرایہ نہیں ہوتا، ٹرین نہیں ہوتا. جی بالکل، جو ہماری اہل علاقہ سے بات ہوئی تو ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ تلمبہ میں نقل بک کرانے کے لیے PTCL ضروری ہونا چاہیے. جی خبر دیں گے رحیم یار خان سے. رحیم یار خان میں سانحہ آرمی پبلک اسکول کی یاد میں سٹی پل پر ٹیم ہمارا پاکستان کی جانب سے بلڈ کیمپ قائم کر دیا گیا، جس کا مقصد تھیلیسیمیا کے بچوں کو خون کا عطیہ دینا ہے. جبکہ سانحہ آرمی پبلک اسکول کے بچوں کو یاد تازہ کرنے کے لیے ٹیم ہمارا پاکستان کی جانب سے سٹی پل پر بلڈ کیمپ لگا دیا گیا، جس میں رحیم یار خان کے شہریوں کی جانب سے خون کا عطیہ دیا جا رہا ہے. شہریوں کا کہنا تھا کہ ہم شہید بچوں کی لازوال قربانیوں کو کسی صورت بھول نہیں سکتے اور شہید بچوں کا خون رائیگاں نہیں جائے گا. بلڈ کیمپ میں شیخ زید اسپتال کے ڈاکٹرز اور سول سوسائٹی کے نمائندوں سمیت شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی.
اور اب خبر شامل کرتے ہیں باغوں کے شہر لاہور سے، جہاں اسپرنگ اپارٹمنٹ ہومز کی لانچنگ کی تقریب لاہور کے کینال روڈ پر منعقد کی گئی ہے، جس میں بڑی تعداد میں انویسٹرز نے شرکت کی ہے۔ اسپرنگ اپارٹمنٹ ہومز کی انتظامیہ کا اس لانچنگ تقریب کے حوالے سے کیا کہنا تھا، آئیے دیکھتے ہیں۔ آج جو ہم نے ایونٹ کیا ہے، یہ ہمارا ایک نیا پروجیکٹ لانچ ہونے جا رہا ہے، وچ از آور فورتھ پروجیکٹ، جس کا نام ہے اسپرنگس ایٹریم، اور یہ ظہور الہی روڈ کے اوپر ہم نے لانچ کیا ہے۔ بیسیکلی آج لانچنگ کا ہمارا ریزن یہ تھا کہ ہمارے پریویس پروجیکٹس جو ہیں وہ سارے ڈیلیورڈ ہیں الحمدللہ مارکیٹ میں، اور آربٹ ہاؤسنگ فار دا پاسٹ 30 ایئرس یہاں پہ کام کر رہی ہے مارکیٹ میں، اور پیپل نو کہ ہم نے جو بھی کام کیا وہ ڈیلیور کیا ہے۔ ہمارے مارکیٹ کے کمپیریزن میں اگر آپ چیزیں دیکھیں گے تو بہت سے ڈیولپرز ایسے ہیں جو بڑے لو پرائس کے اوپر اپارٹمنٹس بیچ رہے ہیں جو کہ ڈیلیور نہیں ہوئے آج تک۔ ہمارے الحمدللہ جس پروجیکٹ پہ ہم ابھی سٹینڈ کر رہے ہیں یہ بھی ڈیلیورڈ ہے، یہ ہمارا کینال پروجیکٹ ہے۔ ایٹریم کے اندر ہم نے ایک مارکیٹ سے ہٹ کے جو چیز لانچ کی ہے، بیسیکلی اٹ سیلف اس کا نام ایٹریم ہے۔ اگر آپ ہمارے لاہور کے اندر ایک بڑا اچھا ہوٹل ہے جس کی آپ لابی چیک کرتے ہیں تو سیم اس لابی کو کاپی کر کے ہم نے ریزیڈینشیل لیونگ کے اندر 1 اور 2 بیڈ کے اپارٹمنٹس لانچ کیے ہیں، جو کہ ایک بڑی اچھی پرائس کے اوپر بھی ہیں۔ آج ایکسکلوزیو ڈسکاؤنٹس ہمارا فار دا نیکسٹ 1 ویک چلے گا، جس میں ہم اسٹریٹ 10% آف دے رہے ہیں۔ تو ہم انویسٹرز کے لیے بھی آج ایونٹ کیا ہے، سنڈے کو انشاءاللہ ہمارا ایک اور ایونٹ آ رہا ہے۔ ہم لوگوں سے یہی ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ آپ آئیں، بالکل ہمارے ساتھ چلیں، تاکہ آپ کو مارکیٹ سے بیٹر اپرچونٹی ملے، ایک بیٹر پروفٹ ملے آپ کو، جس کی وجہ سے آپ ایک اچھی چیز میں انویسٹ کریں گے، ایک اچھا ریٹرن آپ کو ملے گا۔ آج کا جو ایونٹ تھا اسپرنگز ایٹریم کا لانچ تھا، لانچ بھی اس طرح کہ ہمارا LDA اپروول ایکچولی ابھی آیا تھا۔ لانچ سے پہلے ہم نے تقریباً 33 یونٹس 132 میں سے 33 یونٹس ہم نے آلریڈی سیل کر دیے ہوئے ہیں۔ اب یہ کس طرح ہوتا ہے، وہ ایکچولی ہمارے پیچھے کسٹمر کا اعتماد ہے۔ LDA اپروول سے پہلے بھی کوئی چیز لے لینا اس بات کی نشانی ہے کہ جی آپ لوگوں کا ہم پہ اتنا ٹرسٹ ہے کہ ہمارے ساتھ آلریڈی ہمارے ساتھ اٹیچ ہو جاتے ہیں۔ ہم پروڈکٹ کے نام کا لانچ کرتے ہیں، وہ ہمارے ساتھ آ جاتے ہیں بکنگ لے کے۔ وہ اس طرح سے ہے کہ ہمارے جو پچھلا کچھ تقریباً 10 سال کا جو جرنی ہے، اس میں ہم نے تقریباً 2 پروجیکٹس ان کو ڈیلیور کیے ہیں، ان کی ٹائم لائن کے اندر ڈیلیور ہم کر رہے ہیں، تو اس لیے بھی ہمارے 2 پروجیکٹ آگے فردر پائپ لائن میں ہیں۔ اس کے بعد ہم مزید بھی پلان رکھتے ہیں، ہمارے پروجیکٹس پائپ لائن کے اندر ہیں۔ ہم کرتے یہ ہے کہ ہم ایک تو چیز انوویٹ کرتے ہیں مارکیٹ سے۔ ہم نے یہاں لاہور میں جو اسلام آباد ہم نے سٹارٹ کیا تب اتنا اپارٹمنٹ کا کانسیپٹ نہیں تھا، 2012 سے 15 کے درمیان، لیکن ہم وہاں کانسیپٹ لے کر آئے اور الحمدللہ بہت سکسیزفل پروجیکٹ وہ اس میں رہا۔ اسی طرح اس کے بعد جب ہم لاہور آئے تو ہم نے روف ٹاپ گارڈن اور سینٹر کوچ یعنی کہ 40 کنال کا ایریا 87 کنال میں سے ہم نے جسٹ کلائنٹ کی انجوائمنٹ اور ریکریشنل ایکٹیویٹی کے لیے چھوڑ دیا۔ ہم کلائنٹ کا سوچتے ہیں، کلائنٹ کے شو میں بیٹھ کے اس کا سوچتے ہیں کہ اس کو کیا چاہیے، ہم اس ضرورت کو پورا کرتے ہیں، انوویٹ کرتے ہیں اور ڈیلیور کرتے ہیں۔ اسی طرح سے ہمارا پھر کلائنٹ پہ ٹرسٹ آتا ہے اور وہ ہمارے ساتھ فردر آگے انویسٹ کرتا ہے۔ کوچ شریف میں برصغیر پاک و ہند کے سب سے بڑے عظیم صوفی بزرگ حضرت شیر شاہ سید جلال الدین سرخپوش بخاری کے 753ویں عرس مبارک کے 3 روزہ تقریبات کے موقع پر دربار کو عرق گلاب سے غسل دیا گیا اور دربار کی عمارت کو لائٹوں اور قیمتی قمقموں سے سجایا گیا۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے شہباز شکران کی اس رپورٹ میں۔ بالکل، برصغیر پاک و ہند کے عظیم صوفی بزرگ حضرت شیر شاہ سید جلال الدین سرخپوش بخاری کے 753ویں عرس کی 3 روزہ تقریبات کا شاندار اختتام سجادہ نشین دربار عالیہ مخدوم سید زمر حسین بخاری نے اپنے ولی عہد کے ہمراہ مزار اقدس کو عرق گلاب سے غسل دیا، چادر چڑھائی اور ملت اسلامیہ کے لیے خصوصی دعا فرمائی۔ اس شریف میں یوں تو 1.25 لاکھ اولیاء اللہ کی آمد اور ان کی آخری آرام گاہوں کے شواہد تاریخ کی کتابوں میں ملتے ہیں، لیکن ان میں سے سر فہرست عظیم روحانی شخصیت حضرت شیر شاہ جلال الدین حیدر سرخپوش بخاری کی ہے۔ آپ کی ولادت 595 ہجری میں بخارا میں ہوئی اور 641 ہجری میں آپ اس شریف میں تشریف لے آئے۔ 695 ہجری میں آپ اس دار فانی سے کوچ کر گئے۔ ہر سال 17 سے 19 جمادی الاول آپ کے سالانہ 3 روزہ عرس مبارک کی تقریبات منعقد کی جاتی ہیں۔ آپ کے 753ویں عرس مبارک کے سلسلے میں ملک بھر سے عقیدت مندوں کی کثیر تعداد دربار اقدس پر حاضری کے لیے آئی اور روحانی فیوز و برکات سے مستفید ہوئی۔ دربار کی عمارت کو لائٹس اور برقی کمکموں سے سجایا گیا۔ مقامی انتظامیہ کی جانب سے سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات کیے گئے تھے۔ اس موقع پر عقیدت مندوں کے جمع غفیر کی جانب سے درود و سلام کا ورد کا سلسلہ بھی جاری رہا۔ ملک بھر سے نعت خوانوں اور مقررین نے نعتیں پڑھ کر اور خطاب کر کے نذرانہ عقیدت پیش کیا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ شہباز خان شکرانی، میٹرو 1 نیوز، اج شریف۔ اور یہاں آپ کو بتائیں گے ناجائز تجاوزات شہر کی خوبصورتی کو ختم کرنے کے ساتھ ساتھ
सीवरेज नालों की भी बंदिश का बायस बनते हैं। टूबा टेक्सिंग के डीसी मोहम्मद अरशद भदर की हिदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर टूबा आबिद शबीर लखारी ने रात गए अमला इंक्रोचमेंट और भारी मशीनरी के साथ टूबा शहर और देहात के बाजारों में पुख्ता बनी हुई नाजायज तजावुजात को गिराकर सामान कब्जे में ले लिया। इस मौके पर DIU मोहम्मद शहबाज अंसारी, AO इलियास अकरम समेत सीनियर सहाफी बुरहान बाबर, मियां हसन खालिद और मियां अरसलान भी मौजूद थे। AC टूबा आबिद शबीर लखारी ने इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि तमाम दुकानदार अपना सामान अपनी हुदूद में रखें और नाजायज तजावुजात कायम करने से बाज रहें। अगर किसी दुकानदार ने दोबारा नाजायज तजावुजात कायम की तो इसके खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। शहरनामे के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और यहाँ आपको बताएंगे मंडी बहाउद्दीन शहर की 10 लाख आबादी के लिए आवाम की देरीना मुतालबे पर मेंबर कौमी असम्बली हाजी इम्तियाज अहमद, डिप्टी कमिश्नर तस्नीम अली खान ने गवर्नमेंट सिटी अस्पताल का इफ्तिताह कर दिया। इमरजेंसी आउटडोर समेत OPD की सहूलियात दस्तियाब होंगी, जबकि डॉक्टर्स और पैरा मेडिकल स्टाफ भी तैनात कर दिया गया है। इस मौके पर मेंबर कौमी असम्बली हाजी इम्तियाज अहमद, डिप्टी कमिश्नर तस्नीम अली खान ने फितिया काट कर इफ्तिताह कर दिया है, जबकि मेंबर कौमी असम्बली हाजी इम्तियाज अहमद का कहना था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने आज अवाम को तिब्बी इमदाद की मुफ्त सहूलत उनकी दहलीज पर फराहम कर दी है। आज से तमाम बुनियादी सेहत की सहूलतों की फराहमी का आगाज कर दिया गया है, जिसके लिए डॉक्टर्स और पैरा मेडिकल स्टाफ ने काम करना भी शुरू कर दिया है। डिप्टी कमिश्नर तस्नीम अली खान ने कहा कि सिटी अस्पताल की SNE मंजूरी के लिए पंजाब हुकूमत को भिजवा दी गई है और इब्तदाई तौर पर सिटी अस्पताल को फाल करने के लिए मुकामी महकमा सेहत ने स्टाफ तैनात कर दिया है, जबकि अद्वियात की फराहमी और सर्जरी समेत दीगर शोबों को फाल कर दिया गया है। उनका कहना था कि वो सिटी अस्पताल को खुद मॉनिटर करेंगे और शहरियों को तिब्बी सहूलियात की फराहमी के लिए कोई कसर नहीं रहने दी जाएगी। जामशोरो कोटरी से खबर देंगे, जहां पर लूटमार और कत्ल की वारदातों ने शहरियों को अदम तहफ्फुज का शिकार बना दिया है। कोटरी में एक ही रोज में पुलिस एहलकार का कत्ल और ताजिर से 21 लाख रुपए लूट लिए गए। मजीद तफसील बता रहे हैं जामशोरो से रियाज मीर जी, आगा कीजिएगा। जामशोरो ओवरफ्लाई पर जो कोटड़ी साइड एरिया की हद बताई जाते हैं, SHO साइड एरिया की हद है, जहां पर पुलिस के दो अलग अलग वाकयात पेश आए हैं। जहां पर डकैती के दौरान एक पुलिस एहलकार गुलाम कादिर खोसो शहीद हुए हैं और दूसरा ही फौरन 8 से 9 घंटे के बाद एक दिन दिहाड़े वाकया पेश आया है हबीबुल्ला पठान के साथ, जिसके साथ फ्लाईओवर के ऊपर 21 लाख की डकैती हुई है। इस वक्त हबीबुल्ला हमारे साथ मौजूद है, आइए इनसे पूछते हैं कि इनका क्या कहना है। अस्सलाम वालेकुम भाईजानो साहब, मेहरबानी मेरा थोड़ा बयान सुन लो, मेरा चोरी वापसी कराओ। मैं घर से निकला हूँ पैसे लेके, इक्कीस लाख 99,800। 125 पे 2 बंदे आए, पिस्तौल रखा, पैसे लेके चले गया। मेरा दरख्वास्त है हैदराबाद मजिस्ट्रेट जिला जामशोरे SP साहब से, मेहरबानी से मेरा पैसा मेहरबानी करके वापसी करवाओ। जी, जैसा कि आपने हबीबुल्ला पठान की बात सुनी कि उनका कहना था कि मैं घर से 21 लाख लेकर निकला और HBL बैंक में जमा कराने जा रहा था, जो कि 125 में मोटरसाइकिल सवार 2 बंदों ने मुझे फ्लाईओवर के ऊपर रोककर मेरे पैसे छीन लिए। मैं DIG पीर मोहम्मद शाह और SSP जामशोरो से अपील करता हूं कि मेरे फौरन पैसे वापस करवाए जाएं और मुझे इंसाफ दिया जाए। कैमरामैन इरफान मल्ला के साथ रियाज बीर, मेट्रो न्यूज जामशोरो। टंडो जाम सिंध एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के मुलाजमीन 3 माह से सरापा एहतजाज हैं। इंतजामिया बजट का बहाना बनाकर मुलाजमीन को भूख से मारना चाहती है। सिंध एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी माली खसारे का शिकार, मुलाजमीन बर वक्त तनख्वाहें न मिलने पर 3 माह से मुसलसल सरापा एहतजाज हैं। मुलाजमीन का कहना था कि वाइस चांसलर की नाअहली की वजह से रिटायर्ड लेक्चरर्स दर बदर की जिंदगी गुजार रहे हैं। पिछले 5 सालों से यूनिवर्सिटी तबाही के किनारे तक पहुंच गई है, जिसकी वजह से वाइस चांसलर और उसकी नाकारा कमेटी है। इदारा 80 करोड़ का कर्जदार है। मुलाजमीन का मुतालबा है कि करप्ट वाइस चांसलर को यूनिवर्सिटी से हटाया जाए और मुलाजमीन के जायज मुतालबात मंजूर किए जाएं। सिंध गवर्नमेंट हमारे साथ मुज़ाकरात के लिए कमेटी तश्कील दे। मीरपुर खास में भी सानिया आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर की याद में
तकरीबात मुनक्किद की गई। शुहदा के इसाले सवाब के लिए कुरान ख्वानी का इनेकाद किया गया। मुल्क के दीगर शहरों की तरह मीरपुर खास सानिया आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर 2014 की शुहदा की याद में हर साल की तरह इस साल भी इस कौमी गम की याद के तौर पर मनाया जा रहा है। शहर भर में कुरान ख्वानी और दुआए तकारीब का इनेकाद किया गया, जबकि सियासी, समाजी, मजहबी, सिविल सोसाइटी, स्कूलों के मासूम तलबा और तालिबात समेत शहरी इसमें शामिल रहे, जिनकी जानिब से सानिया आर्मी पब्लिक स्कूल को खराज तहसीन पेश किया जा रहा है। लाड़काना में वोकेशनल इंस्टीट्यूट इदारा लोगों को हुनरमंद बनाने के लिए कोशा है, लेकिन हुकूमती बेध्यानी के बायस इमारतें ज़बों हाली का शिकार हो गई हैं। इसी हवाले से मजीद देखिए सलीम रजा की ये रिपोर्ट। लाड़काना जिला में स्टेविटा के मातहत गवर्नमेंट वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट इदारा कई बरसों से कायम है, जो कि लोगों को हुनरी तालीम के मौके फराहम कर रहा है। शहर के चंद ही किलोमीटर के मुफासले पर कायम इस इदारे में एक साल की कम मुद्दत में मुख्तलिफ कोर्सेज जैसे कंप्यूटर ऑपरेटर, गारमेंट्स, जनरल इलेक्ट्रीशियन, प्लम्बिंग, ऑटो मैकेनिक और टर्नर के कोर्सेज कराए जाते हैं। मेट्रो चैनल का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने हमारे व्यूज लिए। यहाँ पे भाईजान जो हमारे यहाँ कोर्स हैं वो तकरीबन 6 से 7 जो कोर्स हैं। एक कंप्यूटर ऑपरेटर का है, वो जो CBT कोर्स चलता है। उसके अलावा लेथ मशीन का है, ऑटो मैकेनिक है, इलेक्ट्रिकल है, प्लम्बिंग है, ड्रेस मेकिंग है, डिज़ाइनिंग है। ये हमारे पास कोर्स हैं जो G3 कहलाते हैं, 1 साल के कोर्स होते हैं। उसी में हम 1 साल के अंदर जो है बच्चों को तैयार करते हैं। 80% हमारा तकरीबन प्रैक्टिकल होता है और 20% थ्योरी होती है। ट्रेनिंग मुकम्मल होने पर सर्टिफिकेट दिया जाता है। इस इदारे में इक्विपमेंट के साथ ट्रेंड अमला भी मौजूद है, जो कि तलबा को थ्योरी के साथ प्रैक्टिकल काम सिखाते हैं, मगर हुकूमती बेध्यानी के बायस इदारे की 4 दीवारी और तकरीबन बिल्डिंग ज़बून हाली का शिकार है। यस यहाँ पे जो टीचर है वो बेहतरीन टीचर है। हमसे जो टीचर है फ्रेंडली माहौल में बात करते हैं। अभी आपने देखा यहाँ पे जैसे सर खालिद हुसैन बुख्ती थे, हम उससे फ्रेंडली माहौल में बात करते हैं। जितना हो सके आप ये हुनर हासिल करें। हुनर कहते हैं, मेनी पर्सन कहते हैं हुनर बादशाह है एक। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास हुनर होगा तो हम कोई जॉब नहीं मिलेगी तो हम कहीं शॉप खोलेंगे। जहां पर तरक्की पजीर ममालिक में हुनरी तालीम पर फोकस किया जा रहा है, वहीं पर जिला लाड़काना में भी लोगों को हुनरमंद बनाने के लिए ऐसा इदारा कायम किया गया है, जो कि बहुत ही कम फीस में अपनी सर्विसेज फराहम करने में मसरूफ है। जरूरत इस बात की है कि लोग हुनरी तालीम की तरफ आए, अपनी और मुल्क की मुआशी तरक्की में अपना किरदार अदा करें। कैमरा टीम के साथ सलीम रजा, मेट्रो 1 न्यूज, लाड़काना। ओबाड़ो में निजी शुगर मिल में काम करने वाले नौजवान मजदूर की केमिकल तालाब से मिलने वाली लाश का मामला। वर्षा का कहना है कि हमारे नौजवान को कत्ल किया गया है। वर्षा का लाश को अस्पताल में रखकर शदीद एहतजाज। ओबाड़ो में नौजवान जुनेद मलिक की लाश बरामद। वर्षा का कहना है कि नौजवान 2 दिन से लापता था। शुगर मिल इंतजामिया से रब्ता किया गया, मगर उन्होंने बताया कि नौजवान ड्यूटी पर नहीं पहुंचा। मिल इंतजामिया ने खुफिया कैमरों पर भी नजर न डाली और आज नौजवान की लाश शुगर मिल से बरामद हुई है। वर्षा ने कत्ल का खदशा जाहिर किया है। दूसरी जानिब नौजवान जुनेद मलिक की लाश को पुलिस ने तहवील में लेने के बाद पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया है और नौजवान जुनेद मलिक की लाश को ओबाड़ो अस्पताल में रखा, ताकि वहां पर वर्षा ने एहतजाज जारी रखा। वर्षा का कहना है कि जुनेद मलिक को कत्ल किया शुगर मिल वाले। हम CCTV कैमरे की फुटेज भी नहीं दे रहे। हम IG सिंध और IG सिंध के साथ DIG सखर से घोट की तनवीर अहमद नियो से मुतालबा करते हैं कि हमारे साथ इंसाफ किया जाए। खबर देंगे आपको कश्मीर से, जहां होने वाली शदीद बारिशों और सैलाब का सामना करने वाली गन्ने की फसल पककर तैयार हो चुकी है। कटाई का अमल भी जारी है, लेकिन रास्ते रुकावट होने की वजह से आबादकारों को शदीद मुश्किलात का सामना हो रहा है। मजीद देखते हैं कश्मीर से अपने नुमाइंदे नादिर अली कोलाची की इस रिपोर्ट में। गांव हाजी उमेद अली मजारी में गन्ने की फसल पककर तैयार हो चुकी है। कटाई का अमल भी जारी है, लेकिन आबादगारों की मुश्किल कम ना हो सकी। आबादगारों का कहना है एक तरफ से तो हुकूमत सिंध की जानिब से 302 रुपए फी मन गन्ने का रेट तो मुकर्रर किया गया है, लेकिन शुगर मिलें दूर होने के बायस हमें कोई फायदा नहीं पड़ता। एक तरफ से तो रास्ते खस्ता हाल, तो दूसरी जानिब निजी कंपनी की जानिब से जो गुड्डू में लगाए गए बैरियर है वहां पर आधा गन्ना उतार लिया जाता है। चंद मन जाकर हमारे शुगर मिल तक पहुंचते हैं, जिसके बायस हमें शदीद नुकसान उठाना पड़ता है। उन्होंने मेट्रो 1 न्यूज से बातचीत करते हुए उनका कहना था, हमें बहुत मुश्किलात हैं इस बैरियर के हवाले से, और जो है इस गन्ने के रेट के मुताबिक हमें वो रेट नहीं दिया जा रहा जो जिसके इसके अपना जो है
लागत जो है इस पे जो है हमारा ज़्यादा है। 302 रुपये जो सिंध गवर्नमेंट ने हमें दिए हैं वो हमारे हिसाब से हमारे खर्चे, हमारे ज़रूरी अदलियात जो है वो महंगे हो गए हैं और डीज़ल महंगा हो गया है। उस वजह से हमें बहुत मुश्किलात हो रहे हैं। सर वो रेट नहीं है गन्ने का, कम से कम गन्ने का रेट 500 होना चाहिए था। असल में लेबर का जो है ना 30 रुपया है, किराया 50 है और खादें वगैरह बहुत महंगी हैं। रास्ता का भी वो हाल नहीं है। गवर्नमेंट को चाहिए था गन्ने का रेट कम से कम 500 होना चाहिए। और आप खुद देखेंगे खर्चे कितने हैं। लेबर जो है वो 30 रुपये है और उसके साथ आप 50 रुपये किराया गिन लें और बाकी खर्चे भी हैं। इस वजह से ये हमें जो है ना रेट मुनासिब नहीं मिल रहा। हमें हमारा जो है पाकिस्तान हुकूमत पाकिस्तान से यही मुतालबा है कि मेहरबानी करके थोड़ा रेट के हवाले से ज़मींदार के साथ थोड़ा कोऑपरेट किया जाए। आबादगारों का कहना था रास्ते की रुकावटें गन्ने की पैदावार को तबाह कर सकती हैं। उन्होंने हुकूमत सिंध खासतौर पर डीसी कश्मीर से मुतालबा करते हुए कहा कि फिल्फ और गुड्डू में लगाए गए बैरियर हटाए जाएं और गन्ने की पैदावार को तबाह होने से बचाया जाए। कैमरा टीम के साथ नादिर अली कोलाची, मेट्रो 1 न्यूज कश्मीर। और इसके साथ ही शहरनामे से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए मेट्रो 1 न्यूज।